कागज नगर रेलवे स्टेशन के करीब अचानक अजदहा नमूदार हो गया। राहगीरों में दहशत मच गई। जिले के भी आसियाबाद के कागज नगर रेलवे स्टेशन और गौसे पाक के झंडे के करीब अचानक अजदहा नमूदार होने पर राहगीरों रेलवे स्टेशन को जाने वाले मुसाफिर में दहशत पैदा हो गई। एक तरफ आवाम में दहशत पैदा हो गई, लेकिन फॉरेस्ट मुलाजिमीन के आने से कबल अजदहा SPM फैक्ट्री कंपाउंड वॉल में दाखिल हो गया। सड़क के बाजू से अजदहा फैक्ट्री के कंपाउंड में दाखिल होने पर कुछ हद तक आवाम ने राहत की सांस ली। मुलाजिमीन ने जंगलात की जानिब से अजदहा की तलाश शुरू कर दी गई है। जनाब मोहम्मद यूसुफ साबिक़ रुकन हज कमेटी ने तेलंगाना हुकूमत से पुरजोर मुतालबा किया है कि वो खानगी तालीमी इदारों को वाजिबुल अदा फीस बाज अदायगी की रकम में से 12,000 करोड़ रुपये फौरी तौर पर जारी करे ताकि रियासत में जारी तालीमी बहरान का खात्मा हो सके। जहीराबाद के जनाब मोहम्मद यूसुफ साबिक़ रुकन हज कमेटी ने कहा कि हुकूमत और खानगी तालीमी इदारों की फेडरेशन के दरमियान फीस बाज अदायगी के मसले पर जारी बातचीत कल नाकाम हो गई थी, जिसके बाद फेडरेशन ने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए तालीमी इदारे बंद करने का ऐलान कर दिया था। निजामाबाद के 5th टाउन पुलिस स्टेशन हदूद में कल रात एक मुकफ्फल मकान में सरक़े की संगीन वारदात पेश आई। नामालूम सारिकीन खिड़की के रास्ते अंदर दाखिल होकर तलाई जेवरात, सऊदी रियाल और हिंदुस्तानी करेंसी समेत तकरीबन 31 लाख रुपए के माल और असबाब लेकर फरार हो गए। मकान मालिकान निशात आफरी ने पुलिस को शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। एलआईडी के मंडल तालवाई संगूजीवाड़ी स्कूल टीचर और जिले ब्लड डोनर तंजीम सदर मोहम्मद जमील अहमद ने रियासती PRTU सदर दामोद रेड्डी को मुबारकबाद दी, शॉलपोशी की, तहनीत पेश की। उनके जन्मदिन पर थैलेसीमिया मर्ज में मुब्तला मासूम बच्चों के लिए मेगा ब्लड डोनेशन कैंप मुनक्किद करने की ख्वाहिश की। इस मौके पर हेडमास्टर श्रीमती कल्याणी, जिले PRTU सदर कौशाल, जिले जनरल सेक्रेटरी श्रीवास रेड्डी, मंडल सदर रामचंद्र रेड्डी, संगा गौड़, अंजनैया प्रसाद और दूसरे भी मौजूद थे। वरंगल की मुमताज समाजी और पेशावाना शख्सियत और महकमे पुलिस के सबकदोश ओहदेदार मोहम्मद लियाकत अली खान 73 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए हैं। मरहूम ने सब इंस्पेक्टर की हैसियत से मुलाजिमत शुरू की थी और एडिशनल SP व HD समेत मुख्तलिफ ओहदों पर नुमाया खिदमत अंजाम दी थी। वो वरंगल रूरल व अर्बन के DSP भी रह चुके थे और नलगुंडा से एडिशनल SP की हैसियत से सबकदोश हुए। नमाज जनाजा छोटी मस्जिद सूबेदारी में अदा की गई। तदफीन कलकुट्टा खबरस्तान में अमल में लाई गई। मरहूम के इंतकाल पर सियासी समाजी मिली रहनुमाओं ने अहले खाना से ताज़ियत की। जिले के भी आसिफाबाद के कागज नगर के दौरे पर आए हुए जनरल मैनेजर रेलवे से आज तेलंगाना हमाली वर्कर्स एसोसिएशन रियासती नायब सदर तिरुमलाचारी ने अपने हमरा अरुणाश्री, मोहम्मद यूसुफ, अनीता राजैया, आनंद कुमार के साथ मिलकर उन्होंने साउथ सेंट्रल रेलवे जनरल मैनेजर से मुलाकात करते हुए कागज नगर से शुरू होने वाले भाग्यनगर ट्रेन, इंटरसिटी ट्रेन और कागज नगर एक्सप्रेस ट्रेनों में कोच क्लीनर्स के तकरार करते हुए आवाम को साफ सुथरा माहौल फराहम करने का मुतालबा किया। जिले मंचियाल के चिन्नूर SBI 2 ब्रांच घोटाला स्कैम केस में पुलिस ने रिकवरी कर ली है। वाज़ेह है कि बैंक मैनेजर और कैशियर समेत 44 लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया था। जयपुर ACP की निगरानी में बैंक मैनेजर मनोहर, कैशियर रविंद्र, आउटसोर्सिंग मुलाजिम संदीप को पुलिस ने अपनी तहवील में ले लिया। चिन्नूर SBI 2 बैंक में लाया गया पुलिस ने फिर से इस रिकंस्ट्रक्शन करवाया। सोने के जेवरात और नकद किस तरह चोरी की गई वीडियोग्राफी में कैद किया गया। अवाम ने पुलिस मुलाजिमीन की काफी सताइश की और कहा कि कम वक्त में पुलिस ने रिकवरी की है। मोहम्मद जमाल शरीफ एडवोकेट व सद एक मीनार मक्का मस्जिद जनगांव के मुताबिक जुमा जलसे रहमतुल आलमीन 1 बजे से 1:30 बजे तक एक मीनार मक्का मस्जिद मुनक्किद किया जा रहा है, जिसमें मुमताज आलम दीन नामवर सहाफी असदुल उलमा जनाब मोहम्मद मोहसिन पाशा खादी नक्शबंदी, मौलवी कामिल हदीज जामिया निजामिया हैदराबाद, जनरल सेक्रेटरी कुल सुन्नी उलमा बोर्ड महबूबनगर शिरकत करते हुए खिताब करेंगे। जिले के भी आसिफाबाद के कोटाला पुलिस स्टेशन में SI का ओहदा पोस्टा कुछ दिनों से खाली था। महकमा पुलिस के आला अहदेदार की जानिब से कोटाला सब इंस्पेक्टर की हैसियत से चंद्रशेखर तकल किया गया। उन्होंने कोटाला पुलिस स्टेशन पहुंचकर सब इंस्पेक्टर की हैसियत से जायजे का ओहदा हासिल कर लिया।
تلنگانہ آل پینشنرز اینڈ ریٹائرڈ پرسنز ایسوسی ایشن ضلع شاخ نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ سرکاری ملازمین، اساتذہ اور پینشنرز کے زیر التوا میڈیکل بلز فوری طور پر کلیئر کیے جائیں۔ نظام آباد CITU ضلعی سیکریٹری نور جہاں بیگم نے مطالبہ کیا ہے کہ موٹر وہیکل ایکٹ میں ترمیم کی جائے، ٹرانسپورٹ مزدوروں کے لیے فلاحی بورڈ قائم کیا جائے۔ انہوں نے کہا آٹو، کیب اور دیگر ڈرائیور فری بس سہولتیں بڑھتی ایندھن کی قیمتوں اور پرائیویٹ کمپنیوں کی ناانصافی سے شدید متاثر ہیں۔ ضلع منچیال میں یوریا کی قلت کو لے کر کسانوں کی صورتحال دن بدن بگڑتی جا رہی ہے۔ کسانوں نے کہا کہ یوریا کے حاصل کرنے کے لیے بھوکے پیاسے رہنا پڑ رہا ہے، قطاروں میں ٹھہرنا پڑ رہا ہے، انہیں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ LID RDO پارتھا سمہا ریڈی نے آر ڈویژن سطح کے تقرر کردہ GPO ملازمین کو ٹریننگ پروگرام منعقد کرتے مختلف امور پر تربیت دی اور مختلف مشورے بھی دیے۔ جگتیال MLA ڈاکٹر سنجے کمار نے کہا نوجوان ٹیکنیکل کورسز میں ماسٹر کریں تو ان کا مستقبل تابناک ہوگا۔ جگتیال ITI کالج میں طلباء کے اسنادات یا سرٹیفکیٹ تقسیم تقریب میں بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا طلباء کو اسناد پیش کیا اور کہا TR نگر کالج جگتیال کریم نگر روڈ سے صرف 850 میٹر کے فاصلے پر نئی ITI عمارت 5 کروڑ کی لاگت سے تعمیر کی گئی ہے، اس سے فائدہ اٹھایا جائے۔ خواتین اپنا ہیلتھ چیک اپ کروانا چاہیے، جگتیال MLA ڈاکٹر سنجے کمار کا خطاب۔ انہوں نے کہا سوستھ ناری سوشکتی پریوار ابھیان اور کہا خواتین کو صحت کا معائنہ کراتے رہنا چاہیے۔ جگتیال کے خلا گڈھا اربن ہیلتھ سینٹر منعقدہ خصوصی میڈیکل کیمپ کا آج انہوں نے افتتاح کیا۔ جگتیال ضلع SRSP کنال میں ایک نامعلوم خاتون کی نعش دستیاب ہوئی۔ اطلاع ملنے پر مریال پولیس نے فائر عملے کی مدد سے نعش کو باہر نکالا۔ نعش مکمل طور پر مسخ ہو چکی تھی اور ناقابل شناخت حالت میں ہے۔ اگر کوئی نعش کو شناخت کرے تو SI نریش ملیال پولیس اسٹیشن کو معلومات فراہم کریں۔ ضلع کے بیاس آباد کے کاغذ نگر کے ساکن ایڈوکیٹ وقار الدین کے والد اور کاغذ نگر کے مشہور شاعر اور ریٹائرڈ ٹیچر محمد نعیم الدین کا مختصر سی عدالت کے بعد گزشتہ رات انتقال ہو گیا۔ کاغذ نگر کے مسجد معینیہ میں بعد نماز ظہر مولانا مفتی نوید الرحمان نے نماز جنازہ پڑھائی۔ کاغذ نگر کے قدیم قبرستان میں تدفین عمل میں لائی گئی۔ ایڈوکیٹ محمد وقار الدین کے مکان پہنچ کر پرسہ دینے والوں میں ٹیچرز یونین قائدین، ایڈوکیٹس، دینی سماجی صحافیوں، سیاسی قائدین کے علاوہ شاعروں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ جگتیال ضلع کتلا پور میں ویمولواڑہ MLA آدی شرینواس کے جنم دن کے موقع پر کتلا پور منڈل کانگریس کمیٹی کی قیادت میں کیک کاٹ کر ایک دوسرے کو کھلاتے ہوئے خوشیاں منائی گئی اور یوتھ کانگریس کے ذریعے خون کا عطیہ کیا گیا۔ اس پروگرام میں منڈل کے سیاستدان کے علاوہ کثیر تعداد موجود تھی۔ LRD کے منڈل لنگم پیٹ میں پوتائی پلی پر آنگن واڑی کی طرف سے منعقدہ پوشک پروگرام کا ضلع کلکٹر آشیش سنگوان نے دورہ کرتے ہوئے معائنہ کیا اور بچوں کو دی جانے والی تغذیہ بخش غذاؤں سے متعلق مختلف مشورے دیے۔ پتے والی ترکاریاں استعمال کرنے کا مشورہ دیا گیا۔ ضلع ویلفیئر آفیسر پرمیلا کو احکامات دیے اور آنگن واڑی سینٹروں میں پینٹنگ کا کام کروانے کے اقدامات کرنے RDO پارتھا سمہا ریڈی کو مشورہ دیا۔ اس موقع پر MPDO، تحصیلدار و دیگر موجود تھے۔ ضلع کلکٹر پاملے ستپتی نے مشورہ دیا ہے کہ پوری دنیا میں ایک عالمگیر اشاروں کی زبان ہونی چاہیے۔ اس ماہ کی 22 تاریخ سے 28 تاریخ تک بین الاقوامی اشارتی زبان کا ہفتہ منعقد ہوگا۔ جمعرات کو ودیا نگر کے گورنمنٹ ڈیف آشرم اسکول میں ایک پیشگی بین الاقوامی اشارتی زبان کی دن کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ضلع کے بیاس آباد کے کاغذ نگر کے کاپواڑہ محلے کے قدیم ہنومان مندر میں نامعلوم افراد کی جانب سے قفل چھپنی کرتے ہوئے مندر میں موجود عقیدت مندوں کی جانب سے مندر کو دیے جانے والے عطیات کی ہنڈی کا سرقہ کر لیا گیا۔ مندر ڈیولپمنٹ کمیٹی کی جانب سے پولیس کو اطلاع دیے جانے پر کاغذ نگر پولیس مندر کو پہنچ کر تحقیقات شروع کر دی۔ ادارے ادب اسلامی کریم نگر کے زیر اہتمام کل ہند نعتیہ مشاعرہ بدیمن سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاریخ 19 ستمبر بروز جمعہ بوقت 8:30 بجے شب بمقام سرکس گراؤنڈ کریم نگر پر بصارت شعیب الحق طالب، ریاستی صدر ادارے ادب اسلامی زیر نگرانی محمد صہیب احمد خان، نادم جماعت اسلامی ضلع کریم نگر منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں مہمان خصوصی محمد کمال الدین A کلاس کانٹریکٹر ہوں گے۔ مہمان شعراء اکرام میں نئی مختار خادمی مہاراشٹرا، انس نبیل مہاراشٹرا،
फरीद मोनिस महाराष्ट्र, बशारत अली खान हैदराबाद, टिपिकल जगतियाली अधर कोरटवाली होंगे। उनके अलावा मुकामी शुअरा भी नातिया कलाम पेश करेंगे। यूनाइटेड टीम के रियासती सदर मोहम्मद शेख निसार अहमद को दिल गरीब नगर में तेलंगाना स्टेट CPS एम्प्लॉयज़ यूनियन का दिल सदर मुकर्रर किया गया। शेख निसार अहमद को तेलंगाना स्टेट CPS एम्प्लॉयज़ यूनियन के रियासती सदर जी आस्था प्रजना की जानिब से तकर्रुनामा हवाले किया गया। करीम नगर के रेवेन्यू क्लब में मुनक्किदा एक इजलास में मोहम्मद शेख निसार अहमद को ये नई जिम्मेदारी सौंपी गई। साबिक वजीर उबालकुंडा रुकन असम्बली वी प्रशांत रेड्डी ने कहा कि किसान यूरिया के लिए शदीद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, जबकि कांग्रेस व बीजेपी के अरकान पार्लियामेंट में तमाशाई बने हुए हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि निजामाबाद व उबालकुंडा के कई देहात में किसान दिन रात लाइनों में खड़े होकर और टोकन के जरिए यूरिया तकसीम हो रहा है, जो किसानों की बेबसी को जाहिर करता है। उन्होंने बीजेपी MP धर्मपुरी और अरविंद को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि अगर दिल्ली में उनका असर है तो मोदी से यूरिया दिलवा कर दिखाएं। उनका कहना था कि KCR के दौर में यूरिया की कभी किल्लत नहीं हुई। मौजूदा हुकूमत की इंतजामी और मरकज से हम आहंगी न होने के बाइस किसान सड़कों पर हैं। निर्मल में शानदार अंदाज में बेहतरीन उस्ताद अवार्ड की तकरीब मुनक्किद की गई। इस मौके पर जिले कलेक्टर मोहतरमा अभिलाषा अभिनव, मुकामी MLA महेश्वर रेड्डी और जिले एजुकेशन ऑफिसर दर्शनम भोजन्ना ने मुश्तरका तौर पर असातिज़ा को अवार्ड पेश किए। इस तकरीब में श्याम प्रकाश सर और मुजीब सर को बेहतरीन उस्ताद अवार्ड से नवाजा किया। प्रोग्राम में मौजूद वजीर जिले TRS MA के सदर जनाब श्रीनिवास गौड़ से मुलाकात भी की गई। उन्होंने इस मौके पर कहा कि ये सब TRS MA के मुसलसल मेहनत और कोशिशों का नतीजा है कि आज रियासती सतह पर के असातिज़ा को भी बेहतरीन उस्ताद अवार्ड हासिल हो रहा है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि हुकूमत आइंदा भी असातिज़ा के हक में ताउन की ख्वाहिश जाहिर की। अवार्ड याफ्ता अहबाब को निर्मल TRS MA की जानिब से खुसूसी तौर पर एजाज से नवाजा गया। इस मौके पर रियासती TRS MA एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन शेख शबीर अहमद सर, टाउन सदर श्रीनिवास अब्बास व दीगर मौजूद थे। संगरेड्डी के तेरे रामचंद्रपुरम में यौम असातिज़ा के मौके पर मंडल परिषद प्राइमरी स्कूल कानूकुंटा में एक शानदार तकरीब मुनक्किद हुई। इस मौके पर जनाब साजिद अब्दुल जलील SGT को उनकी तालीमी खिदमत और मिसाली कारकर्दगी के इतराफ़ में बेस्ट टीचर अवार्ड से नवाजा गया। अवार्ड की पेशकश MEO PP राठौड़ और कॉम्प्लेक्स हेडमास्टर रामलू ने की। तकरीब में सदर मौलिमा मेहर उन्नीसा समेत दीगर असातिज़ा इकराम और मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा भी मौजूद थे।